Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Miss Faiza here from Beria Model School, PNAD Maripur with lecture number 6 of class 7 Social Studies. The topic of our today's lecture is Trade and Commerce. After this lecture, you will be able to explain a brief account of trade and commerce, especially the significance of balance of payment. And second is to describe the importance of international trade, exports and import. In this lecture, we will cover the following topics. Number 1 is definition of trade and commerce, import, export, balance of payment, positive balance of payment, negative balance of payment, problem of international market, and solution of the problems of international markets. So let's start the chapter. Number 1 is trade and commerce. So let's see what is trade and commerce actually. The business of buying and selling और इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट इज कॉल्ड ट्रेड एंड कॉमर्स. कोई भी ऐसा बिजनेस जिसमें हम चीज़ें ख़रीदते और बेचते हैं या एक मुल्क से दूसरे मुल्क में भिजवाते हैं या वहाँ से मंगवाते हैं, इस सारे अमल को ट्रेड और कॉमर्स कहा जाता है. हम कोई भी काम करते हैं तो उसके एवज़ हम कुछ तनख्वाह लेते हैं या कुछ पैसा लेते हैं जो कि हम अपनी बुनियादी ज़रूरियात के हुसूल के लिए इस्तेमाल करते हैं. अगर हमें जितना भी पैसा मिला है या जितना पैसा हमने अर्न किया है, हम उस पैसे में से कुछ परसेंट कम खर्च करेंगे अपनी ज़रूरियात पर, तो उसके बाद हमारे पास कुछ रकम जो है अपनी बाकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए बच जाएगी या मुश्किल हालात में काम आने के लिए कुछ रकम को हम सेव कर लेंगे. लेकिन अगर हम उस रकम से ज़्यादा खर्च कर लें जो कि हमने एक महीने में कमाई है या एक लिमिटेड टाइम में कमाई है, तो हमें उसके बाद अपनी दीगर ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कर्ज़ की सूरत में कुछ पैसा लेना पड़ेगा. और जब हम ये बात पूरे मुल्क के लेवल पे करते हैं या एक बड़े लेवल पे करते हैं, तो वो रकम जो हमें कर्ज़ की सूरत में लेनी है वो हमें बैंक या कर्ज़ देने वाले इदारों से हासिल करनी पड़ेगी, जो कि एक मुअय्यन करदा मुद्दत तक हमें वापस करना पड़ती है. अगर हम वो रकम वापस नहीं करते तो हमें सूद की सूरत में कुछ रकम अदा करनी पड़ती है. बिल्कुल इसी तरीके से जैसा कि अगर स्कूल जाते हुए आपके पेरेंट्स आपको पॉकेट मनी की सूरत में 50 रुपीज़ देते हैं, अगर आप वहाँ से रेगुलरली 40 रुपीज़ का लंच लेंगे और 10 रुपीज़ सेव कर लेंगे, तो कुछ डेज़ के बाद आपके पास ज़्यादा पैसे जमा हो जाएंगे जो कि आप कोई और ख्वाहिश पूरी करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. लेकिन अगर आपके पॉकेट में तो 50 रुपीज़ हैं लेकिन आप 60 रुपीज़ का लंच लेंगे, तो ऑफ कोर्स 10 रुपीज़ आपको अपने फ्रेंड से बोरो करने पड़ेंगे या फिर लंच कैंटीन जहाँ से भी आप लंच परचेज़ करेंगे वहाँ पर आपको जो है वो बोरो करना पड़ेगा. तो आहिस्ता आहिस्ता आपको एक बड़ी अमाउंट जो है वो एक कर्ज़ की सूरत में उनको देनी पड़ेगी, जिससे सिर्फ आपको नुकसान होगा, फ़ायदा हासिल नहीं हो सकता. तो बिल्कुल अगर हम अपने ममालिक की बात करें, डिफरेंट कंट्रीज़ की बात करें, और वहाँ पर जब हम ट्रेड एंड कॉमर्स की सिचुएशंस को देखते हैं तो वहाँ पर भी बिल्कुल यही रूल अप्लाई होता है कि अगर जितना हमने कमाया है उससे हम कम खर्च करेंगे तो उससे हमारे मुल्क को फ़ायदा होगा, और अगर उसके बिलमुकाबिल हम उसका ज़्यादा खर्च कर देंगे तो वहाँ पर हमारे मुल्क को नुकसान उठाना पड़ता है. अब जब हम मुल्क की बात करते हैं या मुल्क में की जाने वाली ट्रेड की बात करते हैं, तो जैसा कि हमने डेफिनेशन में देखा कि ट्रेड हमारे पास इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की सूरत में आ रही होती है. यानी कि ट्रेड हम कहते ही इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को हैं. अब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट क्या है जी? तो बच्चों, जब हम इंपोर्ट की बात करते हैं तो कोई भी कंट्री ऐसी नहीं है जो कि अपनी तमाम ज़रूरियात के हुसूल के लिए अपने ही मुल्क में तमाम चीज़ें प्रोड्यूस कर दे, बल्कि ऐसा होता है कि किसी मुल्क में एक चीज़ की कमी है जबकि उसके मुकाबले में दूसरे मुल्क में जो है उसके अपोजिट किसी और चीज़ की कमी है जो कि एक मुल्क में मौजूद है. तो ऐसी सूरत में अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए दूसरे ममालिक से मदद ली जाती है और वहाँ पर मौजूद सामान जो है वो अपने मुल्क में मंगवाया जाता है या ख़रीदा जाता है. तो इस अमल को हम इंपोर्ट कहते हैं. अगर हम एक्सपोर्ट की बात करेंगे तो एन एक्सपोर्ट इज़ एन इंटरनेशनल ट्रेड इन विच गुड्स आर सर्विसेज प्रोड्यूस्ड इन वन कंट्री दैट इज़ सोल्ड इनटू अनदर कंट्री. कि जो चीज़ें हम अपने मुल्क में तैयार करते हैं तो ऑफकोर्स हम उतनी तैयार हरगिज़ नहीं करते जितनी कि हमारी ज़रूरियात हैं, यानी कि हमारी नेशन की ज़रूरियात हैं.
بلکہ اس سے کچھ زیادہ چیزیں تیار کی جاتی ہیں اور ان ممالک میں وہ بھجوائی جاتی ہیں یا سیل کی جاتی ہیں جن کو ان کی ضرورت ہوتی ہے، جن کے پاس وہ چیزیں مینوفیکچر نہیں کی جاتی ہیں، اور وہاں سے یا تو اس کے عوض دوسری ایسی چیزیں لے لی جاتی ہیں جو کہ اپنے ملک میں جس کی کمی ہو، یا پھر اس کے عوض کچھ منی لے لی جاتی ہے، کچھ پیسہ یا کرنسی کی صورت میں کچھ اماؤنٹ لے لیا جاتا ہے جو کہ اپنے ملک کی باقی جو ضروریات ہیں، جو بیسک نیڈز ہیں، یا جو باقی جتنا بھی ہمارے ملک کا انفراسٹرکچر ہے اس پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اب جب ہم ایکسپورٹ اور امپورٹ کی بات کرتے ہیں تو اگر کوئی بھی ملک جتنی چیزیں امپورٹ کرتا ہے اس سے زیادہ چیزیں جو ہے وہ ایکسپورٹ کرے تو اس کے پاس زیادہ چیزیں امپورٹ کرنے کے لیے رقم موجود رہے گی، اور جو اس کو ان پیسوں سے منافع حاصل ہوگا وہ اپنے ملک کے کاموں کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر اس نے کم چیزیں خریدی اور زیادہ چیزیں سیل کی تو اس کے پاس کچھ پیسہ جو ہے وہ سیو ہو جائے گا اپنی بیچی ہوئی چیزوں میں سے، جو کہ وہ مزید چیزیں خریدنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے یا پھر اپنے ملک کے کسی کام کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ کسی بھی ملک کی اگر ہم ویلتھ کی بات کریں تو اس کی ایک بڑی حد جو ہے وہاں کے ایکسپورٹ سے حاصل ہوتی ہے۔ اب ہر ملک جو ہے، اگر ہم مسلم کنٹریز کی بات کرتے ہیں تو پریویس چیپٹرز میں ہم نے ایگریکلچر کے بارے میں بہت زیادہ پڑھا، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ تمام ممالک جو ہیں ان کے پاس ایگریکلچرل پروڈکٹس موجود ہیں، یا تمام ممالک جو ہیں ان کے پاس اچھی مشینری موجود ہے۔ ایسا نہیں ہے، ہر ملک جو ہے کچھ چیزوں میں ویلدی ہے اور کچھ چیزوں اس کے پاس موجود نہیں ہیں۔ تو اب کیا ہوتا ہے کہ جس ملک کے پاس جو چیزیں موجود ہوتی ہیں وہ آپس میں اس کو جو ہے وہ ایکسچینج کر لیتے ہیں یا ایک دوسرے سے خرید لیتے ہیں۔ اب جن ممالک کے پاس ایگریکلچرل پروڈکٹس ہیں ان سے جو چیزیں تیار کی جاتی ہیں یقیناً وہ بھی ہماری ایکسپورٹ کا ایک بڑا حصہ ہے، لیکن اس سے ہم اتنا ارن نہیں کر سکتے جتنا کہ ہم دیگر جو ہمارے پاس مصنوعات ہوتی ہیں، جیسے مشینری ہے، گاڑیاں ہیں، یا الیکٹرک یا کیمیکل کا جو بھی سامان ہے، یہ آئل اینڈ گیس وغیرہ ہے، ان سے ہم حاصل کر سکتے ہیں یا ان سے ہم ارن کر سکتے ہیں۔ لیکن یقیناً ایسی چیزیں بنانے کے لیے بھی بڑی مہارت اور بہت مہنگی مشینری کی ضرورت ہوتی ہے، جس سے یہ سارا سامان تیار کیا جاتا ہے اور پھر باقی ممالک میں بھجوایا جاتا ہے۔ جی، تو جب دو کنٹریز کے مابین جو ہے وہ امپورٹ اور ایکسپورٹ کا سسٹم چلتا ہے تو اس امپورٹ اور ایکسپورٹ کو سکسیسفل رکھنے کے لیے یا بہتر رکھنے کے لیے، اپنے ملک کی کنڈیشن کو بہتر رکھنے کے لیے بیلنس آف پیمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ سو لیٹس سے واٹ از بیلنس آف پیمنٹ؟ Balance of payment actually is the record of money between one country to other countries due to import, export, foreign investment, loans and other cash flows. تو اب بیلنس آف پیمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری ایکسپورٹ کا ریشیو کتنا ہے اور امپورٹ کا ریشیو کتنا ہے۔ ہم کتنا زیادہ ایکسپورٹ کریں گے تو کتنا ارن کر سکتے ہیں، اس کے بعد ہمیں امپورٹ کیا کرنا ہے، کتنی چیزیں امپورٹ کرنی ہے، کتنے پرسنٹیج میں ہمیں جو ہے وہ اپنی امپورٹ کو رکھنا ہے تو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہوگا۔ تو اس حساب سے ہمارے پاس دو قسم کی ٹریڈ آتی ہے۔ نمبر 1 از پازیٹیو بیلنس آف پیمنٹ اینڈ نمبر 2 از نیگیٹو بیلنس آف پیمنٹ یا پازیٹیو ٹریڈ اور نیگیٹو ٹریڈ۔ تو اگر ہم پازیٹیو بیلنس آف پیمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اکارڈنگ ٹو دا ڈیفینیشن، اف اے کنٹری سیلز مور دین اٹس بائز it is said to have a positive balance of payment۔ یعنی کہ اگر کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنی آمدن سے یا جتنی چیزیں اس نے سیل کی ہیں اس سے کم چیزیں خریدے گا تو اسے ہم کہیں گے کہ پازیٹیو بیلنس آف پیمنٹ ہے، کیونکہ اس میں اس نے کچھ پیسہ منافع کے طور پہ اپنے پاس سیو کر لیا، کچھ ایکسٹرا پیسہ اس نے اپنے پاس سیو کر لیا، کیونکہ اس نے جتنی چیزیں بیچی تھی اس سے جو اس کو پیسہ آیا اس نے کم چیزیں خریدی تو کچھ پرسنٹیج اس کے پاس سیو رہ گئی، جسے بعد میں اس نے مزید چیزیں خریدنے کے لیے یا اپنے ملک کے لیے کوئی کام کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے، یا اپنے بزنس کو جو ہے وہ مزید انکریز کرنے کے لیے یا امپروو کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ سیکنڈ ٹائپ ہمارے پاس آتی ہے نیگیٹو بیلنس آف پیمنٹ۔ سو اف اے کنٹری بائی مور دین اٹ سیلز ابروڈ اٹ از سیڈ ٹو ہیو اے نیگیٹو بیلنس آف پیمنٹ۔ اگر کوئی بھی ملک خریدتا زیادہ چیزیں ہیں، اس کی جو خرید کی شرح خرید جو ہے وہ زیادہ ہے، جبکہ وہ بیچ کم چیزیں رہا ہے، وہ سیل کم چیزیں کر رہا ہے، تو کیا ہوگا؟
नेगेटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट है, क्योंकि उसकी पॉकेट में इतना पैसा तो है नहीं, तो वो क्या करेगा, वो पैसा जो है वो बोरो करेगा किसी बैंक से या किसी भी ऐसी जो है इदारा जो है जो हमें लोन देता है वहाँ से। एक मुकर्रर करदा टाइम के बाद उसको एक परसेंटेज जो है वो इंटरेस्ट के तौर पे उनको देनी पड़ेगी, जिससे जो है उसको सिर्फ नुकसान होगा, यानी एक लॉन्ग टाइम तक वो सिर्फ उस नुकसान को पूरा करने के लिए, उस लोन को पे करने के लिए गुजार देगा, और अपनी कंपनी के लिए या अपने मुल्क की बेहतरी के लिए या पर्सनल अपने ऊपर वो किसी भी किस्म की इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। जी, तो अगर हम इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें तो इंटरनेशनल ट्रेड इज़ द एक्सचेंज ऑफ कैपिटल, गुड्स एंड सर्विसेज अक्रॉस इंटरनेशनल बॉर्डर्स और टेरिटरीज। कोई भी मुल्क हमारे पास ऐसा नहीं है जो कि वो तमाम चीज़ें अपने ही मुल्क में तैयार कर ले जिसकी ज़रूरत वहाँ की नेशन को है या वहाँ के लोगों को है। तो वहाँ के लोगों की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए उन्हें बाकी ममालिक से हेल्प लेनी पड़ती है, और जिस मुल्क के पास जो मुल्क जो है वो किसी चीज़ में रिच है, यानी कि कोई चीज़ बहुत ज़्यादा तादाद में मैन्युफैक्चर करने की ताकत रखता है, तो वो हरगिज़ सिर्फ उतनी चीज़ें मैन्युफैक्चर नहीं करेगा जिससे कि उनकी नेशन की ज़रूरियात पूरी हो सकें, बल्कि वो ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ें मैन्युफैक्चर करेंगे ताकि वो दूसरे ममालिक में एक्सपोर्ट कर सकें, और वहाँ से वो अपनी चीज़ें जो है वहाँ पे मौजूद जो चीज़ें हैं वो अपने मुल्क में मंगवा सके या अपने मुल्क में हासिल कर सकें। तो यकीनन इस ट्रेड से, जो कि जिसे हम इंटरनेशनल ट्रेड का नाम देते हैं, जो कि दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान होती है, इस ट्रेड से बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल हो रहे थे, लेकिन इसके साथ साथ कुछ प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ रही थी। अब जब हम इस ट्रेड की बात करते हैं तो यहाँ पर हम दो रूल्स के तहत ट्रेड करते हैं। नंबर 1 इज़ बार्टर सिस्टम के ज़रिए से, या बार्टर या एक्सचेंज सिस्टम, जिसमें जो चीज़ आपके मुल्क को चाहिए है वो आप किसी दूसरे मुल्क से लेते हैं, और उसके बदले में जिस चीज़ की कमी उस मुल्क में है या उस मुल्क को जिस चीज़ की ज़रूरत है उससे अपने मुल्क से वो वाली चीज़ दे देते हैं। यानी कि आपने बिल्कुल एक्सचेंज का सिस्टम कर लिया, आपको किसी किस्म का कोई पैसा नहीं देना, आपने जितनी चीज़ अपनी चीज़ जो है वो उसे ट्रांसफ़र की, उतनी ही चीज़ आपको अपनी ट्रांसफ़र कर देगा जिसकी कि आपको ज़रूरत है। लेकिन अक्सर सिचुएशंस में ऐसा होता था कि सेम सिचुएशंस में वो चीज़ उनके पास जो मौजूद है वो हमारे पास भी मौजूद है, और जो चीज़ हमसे उनको रिक्वायर्ड है वो हम उनको दे सकते हैं, लेकिन हम उनसे चीज़ एक्सचेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो चीज़ तो ऑलरेडी हमारे पास मौजूद है। इसकी एक एग्जांपल लेते हैं। हमारे मुल्क में मोबाइल फ़ोन एक बड़ी तादाद में बनते हैं, और किसी और मुल्क में, जापान में, बहुत बड़ी मिकदार में गाड़ियाँ तैयार हो रही हैं। अब जापान के पास मोबाइल फ़ोन्स के भी जो है वो बड़ी बड़ी कंपनीज काम कर रही हैं। अब जब हम उनसे गाड़ियाँ लेते हैं तो उसके बदले में हम उन्हें मोबाइल फ़ोन्स नहीं दे सकते, क्योंकि उनके पास मोबाइल फ़ोन्स ऑलरेडी मौजूद हैं, तो वो हमसे मोबाइल फ़ोन्स क्यों लेंगे। अब यहाँ पर बार्टर नहीं हो सकता, यहाँ पर एक्सचेंज नहीं हो सकता। तो दूसरी सिचुएशन जो आती है, यहाँ पर फिर हम उनसे गाड़ियाँ लें, और गाड़ियाँ लेने के बाद हम उन्हें करेंसी की सूरत में वो अमाउंट दे दें। तो इन दोनों सिचुएशंस में हमें कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी, जिसमें नंबर 1 प्रॉब्लम जो हमारे पास आती थी, द कंट्री दैट मे वांट योर गुड्स मे नॉट हैव एनीथिंग दैट यू वांट, सो दे कैन नॉट बार्टर और एक्सचेंज, द कंट्री देयरफॉर हैज़ टू बाय इन कैश। अब अगर हम उन्हें कैश में देते हैं तो हमारे पास सेकेंड जो प्रॉब्लम आती है, बाइंग एट होम यू सी द सेम करेंसी इन वर्ल्ड वाइड ट्रेडिंग, ईच कंट्री हैज़ इट्स ओन करेंसी एंड द वैल्यू ऑफ दिस कंपेयर्ड विद अदर करेंसीज चेंज फ्रॉम डे टू डे। अब क्या होता है कि पहली सिचुएशन तो हमने ये देख ली कि हमारे पास, हम उसको बार्टर नहीं कर सकते, एक्सचेंज नहीं कर सकते, तो हमने करेंसी देनी है। ओके, करेंसी देनी है। अगर करेंसी की बात हम अपने मुल्क के अंदर करते हैं, यानी कि कराची से चीज़ें ट्रांसफ़र हुई हैदराबाद में, हैदराबाद से चीज़ें ट्रांसफ़र हो गई लाहौर में, अब यहाँ पर करेंसी रेट सेम है, पाकिस्तानी करेंसी चल रही है, जहाँ भी चले जाएं सेम करेंसी है, सिर्फ करेंसी एक्सचेंज होगी। लेकिन जब हम ये इंटरनेशनल ट्रेड की बात करते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे बात करते हैं, तो हमें हर मुल्क की करेंसी डिफरेंट नज़र आती है, और उसकी वैल्यू भी डिफरेंट नज़र आती है, जो कि रोज़ बरोज़ जो है वो चेंज होती रहती है, उसमें तब्दीली आती रहती है। अब इस सिचुएशन से किसी एक मुल्क को नुकसान उठाना पड़ता था, जिसकी करेंसी की वैल्यू जो थी वो ज़्यादा होती थी जब वो किसी ऐसे मुल्क में ट्रांसफ़र की जाती थी करेंसी, या उन ममालिक को दी जाती थी यहाँ की वैल्यू कम होती थी।
تو جو زیادہ ویلیو والی کرنسی جب آتی تھی اور اس کو کنورٹ کیا جاتا تھا اس ملک کی کرنسی میں، تو یقیناً فائدہ جو ہے وہ لو کرنسی والی کنٹری کو ہو جاتا تھا کہ انہیں زیادہ اپنے ملک کے حساب سے زیادہ پیسے حاصل ہوتے تھے، جبکہ دوسری کنٹری کو اس کے بدلے میں نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ چنانچہ پریزنٹ ٹائم میں جہاں بہت تیزی سے جو ہے وہ ممالک کے درمیان جو ہے وہ ٹریڈ کی جا رہی ہے، وہاں پر اس مسئلے کا حل ہونا بہت ضروری تھا۔ تو اس مسئلے کا حل نکالا گیا اور ایک کامن کرنسی جو ہے وہ سلیکٹ کر لی گئی انٹرنیشنلی، ایک جو ہے $، پر اتفاق کیا گیا کہ اب جو بھی ملک ٹریڈ کرتا ہے اور کرنسی دیتا ہے دوسرے ملک کو تو وہ $، کی صورت میں کرنسی دیتا ہے، جس سے جو ہے یہ مسائل جو ہمیں پاسٹ میں دیکھنے میں آتے تھے یہ کافی حد تک ختم ہو گئے۔ جی تو جب ہم انٹرنیشنل ٹریڈ کی بات کرتے ہیں تو یہ دو سچویشنز میں ہمارے پاس آتی ہے، ہمارے سامنے آتی ہے۔ ایک ہمارے پاس ہے ڈائریکٹ ٹریڈ اور سیکنڈ ہمارے پاس آتی ہے انڈائریکٹ ٹریڈ کی صورت میں۔ یعنی کہ اگر ہم ڈائریکٹ ٹریڈ کی بات کریں تو جیسا کہ جاپان ہے اسے آئل کی ضرورت ہے اپنی انڈسٹریز کو رن کرنے کے لیے، اور سعودی عربیہ میں آئل بہت زیادہ ہے جبکہ انڈسٹریز نہیں ہے، ہیوی مشینری کی انہیں ضرورت ہے یا جن بھی چیزوں کی ضرورت ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں جاپان کو اپنا آئل دیتے ہیں اور جاپان سے ان کی تیار کردہ مشینری یا جو جتنے بھی گڈز ہیں وہ حاصل کر لیتے ہیں۔ لیکن انڈائریکٹ ٹریڈ میں ایک ملک سے دوسرے ملک میں اور دوسرے ملک سے تیسرے ملک میں وہ چیزیں جو ہیں وہ ٹرانسفر کی جاتی ہیں اور مزید ان کو بہتر شکل میں جو ہے وہ تیار کیا جاتا ہے اور پھر وہ اس کی ٹریڈ کی جاتی ہے، یہ تیار چیزوں کی ٹریڈ کی جاتی ہے۔ یہ کام را مٹیریل سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، را مٹیریل سے اس کو ٹرانسفر کرنا اسٹارٹ کرتے ہیں اور ایک کنٹری سے دوسری اور دوسری کنٹری پھر اس کو مزید آگے جو ہے وہ ٹرانسفر کرنے کا کام کرتی ہے۔ تو یہ ہمارا تھا چیپٹر نمبر 6 ٹریڈ اینڈ کامرس، یہاں پر مکمل ہوا۔ آئی ہوپ کہ یہ چیپٹر آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ مزید بہتر سمجھنے کے لیے ایک دفعہ چیپٹر ضرور ریڈ کیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔